तू बोलेगा तो हम बोलेंगे इंशाअल्लाह। तू कहेगा कि पाकिस्तान का पानी रोकेंगे, कश्मीर के अंदर डैम बना के तुम पाकिस्तान के पानी को रोकोगे, पाकिस्तान की ज़राअत सनत का खात्मा करके, पाकिस्तान की मईशत तबाह करके। पाकिस्तान ही अपनी इस तजारत बंदी की वजह से, जो खुद ही इन्होंने बंद की थी इमरान खान के दौर में, वो जो कश्मीर का 5 अगस्त 2019 का आर्टिकल 370-35A की रेवोकेशन वाला मामला था, अच्छा वो भी इनको गले पड़ा। की बेस पे नफरत करता हो या रिलीजन की बेस पे लोगों को अलग करता हो, लेकिन हाँ, दोगले लोग भी आपको जरूर मिलेंगे जो एक तरफ कुछ और कह रहे होंगे और दूसरी तरफ कुछ और कह रहे होंगे, उनका एक्शन कुछ और होगा और उनके वर्ड्स कुछ और होंगे। लेकिन डेफिनेटली इस वक्त पाकिस्तान जो है वो एक बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका है, क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान में पहले ही वाटर शॉर्टेज है, पाकिस्तान में वैसे ही पानी की शॉर्टेज है और लोग बहुत परेशान रहते हैं। और सिंध में खास तौर पे अभी हमने देखा कि वो जो 6 नहरें निकाली जा रही थी चोलिस्तान के लिए और उसके ऊपर सिंध भर में प्रोटेस्ट चल रहा। भारत और पाकिस्तान के जो मामलात हैं वो इंतहाई जो है उलझ गए हैं, मुश्किलात पैदा हो गई हैं। पाकिस्तान ने आज जो सिचुएशन को देखते हुए जो हालात बने दोनों मुल्कों के, उसके बाद ये फैसला किया है कि जो भारत ने पाकिस्तान के साथ किया उससे कुछ स्टेप पाकिस्तान ने ज़्यादा लिए हैं। उन्होंने कहा कि ये जो इंडस वाटर ट्रीटी है, इसको अगर ये किया जाता है जैसे उनकी तरफ से उन्हें सस्पेंड किया गया, तो हम इसे वॉर ही समझेंगे, हम इसे एक जंगी इकदाम समझेंगे। और अगर पानी को रोका गया, पानी के बहाव को रोका गया, ये उन्होंने कहा है। और फिर और जो इसके अंदर ये है कि हर किस्म की तिजारत जो है वो फौरी तौर पर बंद करने का ऐलान कर दिया और फजाई हदूद जो एयर स्पेस है वो भी बंद करने का ऐलान कर दिया। तिजारत तो पहले ही बंद है, तिजारत आप पहले कौन सी कर रहे हैं, वो मेडिसिन ही मंगवाते हैं ना। पाकिस्तान ने ये कहा है कि जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है उसको इर्रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर के जरिए इंडिया जो है विड्रॉ नहीं कर सकता। इंडिया की ऑब्लिगेशन है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, और जो बायलैटरल एग्रीमेंट्स होते हैं वो हम भी ख़त्म कर सकते हैं। शिमला एग्रीमेंट हो या कोई एग्रीमेंट हो, पाकिस्तान कहता है कि हम वो ख़त्म कर सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों 22 अप्रैल के पहलगाम के टेररिस्ट अटैक के बाद जब भारतीय सरकार ने जो है पाकिस्तान के खिलाफ जो मजबूत मतलब डिसीजन लिए, जिसमें उनके पानी रोक देना प्लस उनके डेलीगेट को जो है यहाँ से जाने के लिए कह दिया है, साथ ही साथ जो है पाकिस्तानी जितने भी नागरिक इंडिया में थे उनको भी 48 घंटे में जो है इंडिया छोड़ के जाने के लिए कह दिया गया था, जिसकी वजह से जो पाकिस्तानी मीडिया ने जो है इंडिया के इस कड़क रिस्ट्रिक्शन से जो है काफी ज्यादा परेशान भी है। और अब जो है वीडियो वायरल हो गई है हाफिज सईद की, जिसमें उन्होंने जो है पीएम मोदी को जो है ललकारा है, वो टू पहिए तरीके से ललकारा है कि किस तरह से अगर तुम पाकिस्तान का पानी रोकोगे तो ये वो कर देंगे, मोदी ये है वो है, मतलब हमेशा से। खैर हाफिज सईद भी एक तरफ से टेररिस्ट ही माना जाता है, इतना अच्छा काम नहीं है। और पाकिस्तानी मीडिया भी इस बात पे चर्चा कर रहा है कि किस तरह से मतलब भारत की सरकार ने जो है पाकिस्तान के खिलाफ काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन लिए हैं, लेकिन अब वो सवाल उठा रखे हैं कि कैसे भारत को पता चलता है कि वो पाकिस्तानी टेररिस्ट थे, मतलब कोई सबूत है कि नहीं है। और क्योंकि डैम रोकने से, तो पानी रोकने से जो पाकिस्तान में आगे आपको पता ही है कितना बड़ा क्राइसिस आने वाला है, धान की फसल पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान में, क्योंकि पानी जो है एक बहुत बड़ा सोर्स होता है एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाने के लिए। उसके अलावा पाकिस्तान ऑलरेडी भुखमरी से मरा पड़ा है, इन्हें सब कुछ पता है कि इस डैम के पानी से रोकने से कितना बड़ा इनको आगे जाके नुकसान होगा। तो इसीलिए वो जो है ऐसे उधर उधर की बातें कर करके जो है किसी भी तरह से जो अपने आप को डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इन्हीं सबको लेकर के पाकिस्तानी मीडिया का चर्चा चल रहा है दोस्तों। आइए दोस्तों देखिए इस वीडियो को। भारत और पाकिस्तान के जो मामलात हैं वो इंतहाई जो है उलझ गए हैं, मुश्किलात पैदा हो गई हैं। पाकिस्तान ने आज जो सिचुएशन को देखते हुए जो हालात बने दोनों मुल्कों के, उसके बाद ये फैसला किया है कि जो भारत ने पाकिस्तान के साथ किया उससे कुछ स्टेप पाकिस्तान ने ज़्यादा लिए हैं। पहली बात तो ये समझ लें कि पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद किया, अगर भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद किया, ये पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का फैसला है कि अगर इंडस वाटर ट्रीटी की खिलाफ वर्जी की, बिकॉज पाकिस्तान इज ए लोअर रिपेरियन, तो दिस विल बी एन एक्ट ऑफ वॉर। दिस इज एन एक्ट ऑफ वॉर। और पाकिस्तान अपनी तमाम नेशनल पावर का इस्तेमाल करेगा। पाकिस्तान विल यूज ऑल इट्स नेशनल पावर। इस चीज को कीप दिस इन माइंड, ये इस चीज को जहन में रखिएगा। पाकिस्तान जो है वो अपनी तमाम नेशनल पावर को जो है वो इस्तेमाल करेगा। ये पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में नेशनल पावर में
فوج بھی آتی ہے, ایئر فورس بھی ہے, نیوی بھی ہے, اور بھی جتنے بھی نیشنل پاور کے ایلیمنٹس ہوتے ہیں وہ سارے اس میں ہوں گے. دوسرا, پاکستان نے یہ کہا ہے کہ جو انٹرنیشنل کنونشنز ہیں اس کو ارسپانسبل بیہیویئر کے ذریعے انڈیا جو ہے وڈرا نہیں کر سکتا. انڈیا کی اوبلیگیشن ہے UN سیکیورٹی کونسل کے اندر, اور جو بائیلیٹرل ایگریمنٹس ہوتے ہیں وہ ہم بھی ختم کر سکتے ہیں. شملہ ایگریمنٹ ہو یا کوئی ایگریمنٹ ہو, پاکستان کہتا ہے کہ ہم وہ ختم کر سکتے ہیں. وہ پاکستان کے سٹیزن ہیں, اس بارے میں آپ سے یقیناً پوچھا جائے گا کہ کیسے پتہ لگا, آئی ڈی کارڈ لے کے گئے تھے, پاسپورٹ لے کے گئے تھے, کیا آدھار کارڈ لے کے گئے تھے, جو ہمارے یہاں راشن کارڈ جسے بولتے ہیں, کیا چیز تھی جس سے کہ آپ کو پتہ لگا کہ یہ پاکستانی ہے. خیر ہو بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ہو سکتے, لیکن بہرحال ابھی تک یہ کہا گیا, ساتھ ساتھ ان کے اوپر انعام بھی رکھ دیا گیا ہے, یعنی کہ ان کے سر کے اوپر انعام بھی جو ہے وہ بھی پی ایم مودی کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے. تو یقیناً اب لگ رہا ہے کہ مودی جی کافی غصے میں ہیں اور اب کافی چیزیں جو ہے پاکستان کو بھگتنی پڑ سکتی ہیں. پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس نے جی آج جو شہباز شریف صاحب, آج کل پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب نے آج نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ بلائی ہے, اور اس میں ظاہر ہے کہ ڈیفنس کے لوگ بھی ہوں گے, بلاول بھٹو بھی ہوں گے, اور جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں سب کی سب موجود ہوں گے. پاکستان کی طرف سے تو خیر بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ جی آپ کے یہاں سے سیکورٹی یا انٹیلیجنس فیلئر ہے, جیسے ہمارے ہاں جعفر ایکسپریس کا ہوا تھا, اس طریقے کا یہ انسیڈنٹ بتایا, اس طریقے کا یہ ٹیرر اٹیک بتایا جا رہا ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی آپ کے یہاں جو اتنی آپ لوگوں کے بقول آپ کے کچھ لوگ کشمیر کے جو ہیں ان کی بھی ویڈیوز جو ہے پاکستان ٹی وی پہ دکھائی جا رہی ہیں, اور کہا یہی جا رہا ہے کہ سیکورٹی یا کہہ لیجیے انٹیلیجنس فیلئر جو ہے اس کی بات بھی کی جا رہی ہے. وہ سب صحیح ہے, لیکن پھر بھی اس طرح سے لوگوں کی جان لینا, اس طرح سے لوگوں کا ریلیجن پوچھ کے مار دینا, میرا خیال ہے یہ کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا, چاہے وہ ہندوستان کے شہری ہوں چاہے وہ پاکستان کے ہوں. اس لیے کہ پاکستان میں بھی ہر ایک آپ کو ایسا نہیں ملے گا جو ریلیجن کی بیس پہ نفرت کرتا ہو یا ریلیجن کی بیس پہ لوگوں کو الگ کرتا ہو, لیکن ہاں دوغلے لوگ بھی آپ کو ضرور ملیں گے جو ایک طرف کچھ اور کہہ رہے ہوں گے اور دوسری طرف کچھ اور کہہ رہے ہوں گے, ان کا ایکشن کچھ اور ہوگا اور ان کے ورڈز کچھ اور ہوں گے. لیکن ڈیفینیٹلی اس وقت پاکستان جو ہے وہ ایک بہت بڑی مشکل میں پھنس چکا ہے, کیونکہ جس طریقے سے پاکستان میں پہلے ہی واٹر شارٹیج ہے, پاکستان میں ویسے ہی پانی کی شارٹیج ہے اور لوگ بہت پریشان رہتے ہیں. اور سندھ میں خاص طور پہ ابھی ہم نے دیکھا کہ وہ جو 6 نہریں نکالی جا رہی تھی چولستان کے لیے, اور اس کے اوپر سندھ بھر میں پروٹیسٹ چل رہا. انہوں نے کہا کہ یہ جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کو اگر یہ کیا جاتا ہے جیسے ان کی طرف سے انہیں سسپینڈ کیا گیا تو ہم اسے وار ہی سمجھیں گے, ہم اسے ایک جنگی اقدام سمجھیں گے, اور اگر پانی کو روکا گیا, پانی کے بہاؤ کو روکا گیا, یہ انہوں نے کہا ہے. اور پھر اور جو اس کے اندر یہ ہے کہ ہر قسم کی تجارت جو ہے وہ فوری طور پر بند کرنے کا اعلان کر دیا, اور فضائی حدود جو ایئر سپیس ہے وہ بھی بند کرنے کا اعلان کر دیا. تجارت تو پہلے ہی بند ہے, تجارت آپ پہلے کون سی کر رہے ہیں, وہ میڈیسنز ہی منگواتے ہیں نا, تو کیا اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے جو میڈیسنز جاتی ہیں وہ بھی نہیں منگوائیں گے. اور فضائی حدود تو پہلے کیا کھلی ہوئی ہے, مودی صاحب جب واپس وہاں سے پہنچے ہیں تو انہوں نے اس وقت استعمال نہیں کی. تو کیا ان سٹیپس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے یہ سب جسے کہتے ہیں نا بھاگتے چور کی داڑھی میں تنکے والی بات ہے. آپ نے خود کہا کہ تجارت آلریڈی بند ہے, اس کا کیا لینا دینا پاکستان کے ایکشنز کے حساب سے. اچھا جو تجارت مطلب یہ پاکستانی خود ہی کھولنا چاہتے ہیں. آپ کو یاد ہے اسحاق ڈار نے بھی کہا تھا کہ جی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں ایک زمانے میں, پھر ان کے منہ بند ہو جاتے ہیں, پھر پاکستان آرمی ان کے منہ شٹ اپ کرواتی ہے. اچھا جو پاکستان کے پولیٹیشنز ہیں وہ بھی پپٹ ہیں, لیکن وہ جانتے ضرور ہیں کہ معاملات کیا ہیں. جو آپ نے وہ جو ان کی فضائی حدود کی بات کی, تو وہ کوئی آن اینڈ آف تھوڑی بہت اس میں لینیئنسی ہم نے کوئی گزشتہ 2-1 سالوں میں دیکھی, لیکن آن پرنسپل وہ تو آلریڈی بھارت ایوائڈ کرتا ہے اور پاکستان بھی اس پابندیوں کو امپوز کرتا رہتا ہے. اچھا یہ چیزیں وہ ہیں کہ اب تجارت بھارت کی صحت پہ کیا اثر پڑے گا. پاکستان ہی اپنی اس تجارت بندی کی وجہ سے جو خود ہی انہوں نے بند کی تھی عمران خان کے دور میں, وہ جو کشمیر کا 5 اگست 2019 کا آرٹیکل 370-35A کی ریووکیشن والا معاملہ تھا, اچھا وہ بھی ان کو گلے پڑا.